नाजरीन, सरकारी मुलाजमीन सालाना अरबों रुपए की मुफ्त बिजली के मजे उड़ाते हैं। मुल्क भर में 1,89,000 सरकारी मुलाजमीन मुफ्त बिजली इस्तेमाल करते हैं और सरकारी मुलाजमीन के मुफ्त बिजली के ये मजे अब भी जारी हैं। एक साल के दौरान सरकारी मुलाजमीन की मुफ्त बिजली की तफसीलात खोजी टीवी को मौसूल हो गयी। दस्तावेज के मुताबिक सरकारी मुलाजमीन ने सालाना 34 करोड़ यूनिट से जायद मुफ्त बिजली इस्तेमाल की, जिससे कौमी खजाने को 8 अरब रुपए से जायद का बोझ बर्दाश्त करना पड़ा। आइंदा साल ये रकम माहाना 99 करोड़ और सालाना 11.5 अरब रुपए से बढ़ जाएगी। ऐसे वक्त में जब पाकिस्तान के पहले से गरीब तबके पर बोझ डाला जा रहा है, इन हालात में ये लाजिम है कि इन इदारों पर सवाल उठाया जाए जिनको मुफ्त आसाइशें दी जा रही हैं कि उन्हें ये आसाइशें मुफ्त क्यों मिलें। नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में अगर गरीब तबके को लाखों और करोड़ों के बिल्स मौसूल हो रहे हैं, तो दूसरी तरफ अमीर तबका और खासकर सियासतदान समेत वापटा मुलाजमीन करोड़ों की बिजली इस्तेमाल करने के बावजूद भी बिल्स की अदायगी नहीं करते। आपको बताएंगे कि पाकिस्तान में कौन से सरकारी इदारे फ्री बिजली इस्तेमाल करते हैं और उससे कौमी खजाने को कितना नुकसान हो रहा है। दोस्तों, आज की जबरदस्त वीडियो को देखने से पहले आपसे गुजारिश है, हमारे चैनल खोजी टीवी को सब्सक्राइब कर लें और हमारे फेसबुक पेज खोजी टीवी को फॉलो और लाइक करना मत भूलें। नाजरीन, पाकिस्तान में एक जानिब जहां बिजली के बिलों पर एहतजाज के बाद निगरान वजीर आजम ने हंगामी इजलास तलब किया है, वहीं दूसरी जानिब सोशल मीडिया पर यह बहस भी जारी है कि पाकिस्तान में कौन से तबकात या इदारों को मुफ्त या कम नरखों पर बिजली समेत मराद फराम की जाती हैं। बिजली के नर्ख में मुतवातर इजाफे, फ्यूल एडजस्टमेंट समेत मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर रवां माह तवक्को से ज्यादा बिजली के बिल मिलने के बाद मुल्क भर में एहतजाज हुए, जिसके बाद हफ्ते के दिन निगरान वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ ने सोशल मीडिया पर ऐलान किया कि उन्होंने बिजली के भारी बिलों के मामले पर हंगामी इजलास तलब कर लिया है, जिसमें वजारत बिजली और तकसीम कार कंपनियों से ब्रीफिंग ली जाएगी और सार्फिन को बिजली के बिलों के हवाले से ज्यादा रिलीफ देने के हवाले से मुशावरत की जाएगी। क्या निगरान हुकूमत अवाम को रिलीफ दे पाएगी या नहीं, ये सवाल अपनी जगह मौजूद है, लेकिन सोशल मीडिया पर एक बड़ा तबका ये बहस करता नजर आया कि सरकारी मुलाजमीन को मिलने वाली मुफ्त बिजली की सहूलत और इसके साथ दीगर मुराद को खत्म करना ही इस तमाम तर मामले का हल है। सहाफी हामिद मीर ने ट्वीट पर एक बिजली का बिल शेयर करते हुए लिखा कि ये वापटा के एक मुलाजिम का बिल है जिसने 1200 यूनिट बिजली इस्तेमाल की और बिल सिर्फ 716 रुपए। इन वापटा और डिस्को वालों के बिल का बोझ भी महंगाई के मारे अवाम उठा रहे हैं। इनको दी जाने वाली सब्सिडी कब बंद होगी? दूसरी जानिब साबिक वफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर ने एक पैगाम में लिखा, PDM हुकूमत के दौर में किसी वजीर के सरकारी घर या फिर अरकान पार्लियामेंट की लाजिज में मुफ्त बिजली नहीं दी गई, लेकिन हकीकत ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा के तरक्याती प्रोग्राम और नेशनल ह्यूमन डेवलपमेंट की जानिब से 2021 में शाया होने वाली एक मुश्तरका रिपोर्ट में बयान किया गया कि पाकिस्तान के उमरा, जागीरदार, सियासी कायदीन और फौज को मिलने वाले मुआशी मुराद पाकिस्तान की मईशत में 17 अरब डॉलर से जायद का इजाफी खर्चे का बायस बनते हैं। पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकनॉमिक्स और अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के जायजे से मालूम होता है कि पाकिस्तान के मुख्तलिफ इदारों के अफसरान को अक्सर माहाना तनख्वाह के साथ कई मराहत मिलती हैं, जिनमें मुफ्त बिजली भी शामिल है। रिपोर्ट के मुताबिक अदलिया के एक हाई कोर्ट के जज को अपनी मुलाजमत के दौरान मुफ्त घर मिलता है जिसका किराया हुकूमत देती है, जबकि बिजली का बिल और सरकारी गाड़ी भी हुकूमती खाते में आते हैं। इस रिपोर्ट के मुताबिक अगर जज अपने घर में रहते हैं तो उनके घर का इजाफी खर्चा, जो दस्तावेजात में तकरीबन 65,000 रुपए माहाना रकम बताई जाती है, मुख्तस कर दी जाती है और इसके अलावा दीगर अखराजात भी इसी खाते में इजाफी के नाम से शामिल कर दिए जाते हैं, जो कि हुकूमत वक्त भरती है। वजारत तवानाई की दस्तावेज के मुताबिक मुल्क भर में 1,89,000 सरकारी मुलाजमीन मुफ्त बिजली इस्तेमाल करते हैं। दस्तावेज के मुताबिक सरकारी मुलाजमीन ने सालाना 34 करोड़ यूनिट से जायद मुफ्त बिजली इस्तेमाल की, जिससे कौमी खजाने को 8 अरब रुपए से जायद का बोझ बर्दाश्त करना पड़ा। दस्तावेज में बताया गया है कि आइंदा साल से ये रकम माहाना 99 करोड़ और सालाना 11.5 अरब रुपए से बढ़ जाएगी। नाजरीन, बिजली के बिल अवाम पर अजाब बन गए हैं। ये किसी सियासी पार्टी का मसला नहीं है, बल्कि इसका बराह रास्त वास्ता अवाम से है। इमरान खान के दौर में पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स 31 अरब डॉलर थी, जो शहबाज शरीफ के दौर में कम होकर 24 अरब डॉलर रह गई। तरसीलात ज़र भी 31 अरब डॉलर थी, जो शहबाज शरीफ दौर में 25 अरब डॉलर से भी कम रह गई। रेवेन्यू कलेक्शन IMF के दिए गए टारगेट से 300 अरब रुपए ज्यादा थी, जो शहबाज शरीफ दौर में IMF के टारगेट से 500 अरब कम हुई। GDP ग्रोथ एक साल 5.7
اور اگلے سال 6.1% تھی جو اس سال منفی ہو گئی۔ فیکٹریاں جو 3 شفٹوں میں چلتی تھیں یا تو ایک شفٹ تک محدود ہو گئیں یا مکمل بند ہو چکی۔ اسٹیٹ بینک کے زر مبادلہ کے ذخائر $16 ارب تھے جو کم ہو کر $4 ارب رہ گئے۔ مہنگائی انفلیشن 10 سے 12% کے درمیان تھی جو بڑھ کر 30 سے 35% کے درمیان پہنچ گئی۔ ملکی قرض میں جتنا اضافہ عمران خان نے 4.25 سال میں کیا تھا اتنا اضافہ شہباز شریف نے 1.25 سال میں کر دیا۔ ڈالر جو عمران خان کے 4.25 سال میں $50 مہنگا ہوا تھا وہ شہباز شریف کے 1.25 سال میں $120 مہنگا ہو گیا۔ لیکن کچھ عقل کے اندھوں کے نزدیک عمران خان کا دور برا تھا اور شہباز شریف کا دور اچھا تھا۔ اعلیٰ عدلیہ کے جج صاحبان کو پرکشش تنخواہوں، رہائش اور دیگر مراعات کے ساتھ ساتھ 10,000 یونٹ ماہانہ بجلی فراہم کی جا رہی ہے۔ دوسری جانب وابٹا کے اہلکار اور افسر جتنی چاہیں بجلی استعمال کریں، نہ تو ان کے ہاں لگے میٹر کی ریڈنگ نوٹ کی جاتی ہے نہ ہی انہیں اضافی بل ادا کرنا پڑتا ہے۔ موجودہ نرخوں کے حساب سے 2 لاکھ وابٹا ملازمین کو مفت بجلی فراہم کرنے کی یہ عیاشی عوام کو $10 ارب میں پڑ رہی ہے۔ وفاقی کابینہ نے جاتے جاتے بجلی $7.50 مہنگی کرنے کی منظوری دے کر عوام پر ایک بار پھر برق گرا دی ہے کہ اس ظالمانہ فیصلے کی ذمہ داری لینے کی بجائے یہ وضاحت پیش کی جا رہی ہے کہ IMF سے اسٹینڈنگ ایگریمنٹ کے تحت یہ کڑوی گولی نگلنا پڑی۔ دراصل بجلی کی تقسیم کار کی ذمہ دار کمپنیاں جنہیں ایکس وابٹا ڈسکوز کہا جاتا ہے انہیں سالانہ $150 ارب خسارے کا سامنا ہے، جس کی وجہ سے پاور سیکٹر کے نقصان اور گردشی قرضے میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ IMF کی طرف سے کہا جاتا ہے تو بجلی کے نرخ بڑھا کر اس مسئلے کو حل کر لیا جاتا ہے۔ ہمسایہ ملک بھارت کے دارالحکومت دہلی، پنجاب اور راجستھان سمیت کئی ریاستوں میں بجلی بالکل مفت فراہم کی جا رہی ہے۔ ہمارے ہاں بھی حکومت عام آدمی کو نہایت معمولی سبسڈی دینے کا دعویٰ کرتی ہے، لیکن ہونا تو یہ چاہیے کہ آپ نہ تو سبسڈی دیں نہ ہی بجلی مفت فراہم کریں، جو بھی کاسٹ آتی ہے وہ صارف سے وصول کریں۔ اخراجات پورے کرنے کے لیے بجلی کی قیمت بڑھانا پڑتی ہے تو ضرور بڑھائیں، لیکن اپنی نااہلی، مجرمانہ غفلت، غیر ذمہ داری، کرپشن اور عیاشیوں کا بوجھ عوام کے کندھوں پر نہ ڈالیں۔ وابٹا کی ملازمین کو ان کے گریڈ کے حساب سے ماہانہ 1100 یونٹ تک بجلی مفت دی جا رہی ہے۔ گریڈ 1 سے 4 تک کے ملازمین کے لیے 100، گریڈ 5 سے گریڈ 10 تک کے ملازمین کے لیے 150 یونٹ، گریڈ 11 سے گریڈ 15 تک کے ملازمین کے لیے 200، گریڈ 16 کے ملازمین کے لیے 300، گریڈ 17 کے ملازمین کے لیے 450، گریڈ 18 کے ملازمین کے لیے 600، گریڈ 19 کے ملازمین کے لیے 880، گریڈ 20 کے ملازمین کے لیے 1110، جبکہ گریڈ 21 اور گریڈ 22 کے ملازمین کے لیے 1300 یونٹ فری ہیں۔ اور یہ فارمولہ تو محض کتابوں تک محدود ہے۔ عملاً وابٹا کے اہلکار اور افسر جتنی چاہیں بجلی استعمال کریں، نہ تو ان کے ہاں لگے میٹر کی ریڈنگ نوٹ کی جاتی ہے اور نہ ہی انہیں اضافی بل ادا کرنا پڑتا ہے۔ ناظرین، 16 ستمبر 2021 کو سینیٹر فدا محمد کی سربراہی میں ہونے والے اسٹینڈنگ کمیٹی کے اجلاس میں پیش کی گئی رپورٹ کے مطابق سال 2018 اور 19 میں وابٹا ملازمین بشمول ڈسکوز اور پاور جنریشن کمپنیوں میں کام کرنے والے ملازمین نے بجلی کے 391 ملین یونٹ مفت یونٹ استعمال کیے۔ تب تو اس مفت خوری کا تخمینہ 5.26 ارب بنتا تھا، مگر اب موجودہ نرخوں کے حساب سے 2 لاکھ وابٹا ملازمین کی یہ عیاشی 10 ارب میں پڑ رہی ہے۔ 30 مارچ 2023 کو پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین نور عالم خان نے اس مفت خوری کا نوٹس لیا اور حکم دیا کہ مفت بجلی کی سہولت ختم کی جائے۔ 24 جون 2022 کو بھی نور عالم خان نے بطور چیئرمین پبلک اکاؤنٹس کمیٹی اس معاملے کا نوٹس لیتے ہوئے یہی حکم صادر فرمایا تھا، لیکن 1 سال بعد دوبارہ وہی احکامات جاری کرنے کا مطلب ہے کہ نوٹس ملیا ککھ نہ ہلیا۔ ایک اور تلخ حقیقت یہ ہے کہ وابٹا کا عملہ نہ صرف خود مفت بجلی استعمال کرتا ہے بلکہ بجلی چوری کرنے والوں کی سہولت کاری کر کے مزید خسارے کا سبب بنتا ہے۔ فروری 2023 میں قومی اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹی کو بتایا گیا کہ 2022 اور 23 کے دوران 380 ارب روپے کی بجلی چرائی گئی اور اگلے سال بجلی چوری سے ہونے والے نقصان 520 ارب روپے تک پہنچ جائے گا۔ صرف ایک گریڈ اسٹیشن بننے سے 5 ارب روپے کی بجلی چوری ہوتی ہے۔ بجلی چوری کا مطلب ہے کہ یا تو عملہ چوروں کے ساتھ ملا ہوا ہے یا پھر اپنی ذمہ داری پوری نہیں کر رہا۔ دوستو، ایک عام آدمی وابٹا والوں کی نااہلی، غفلت اور بدعنوانی کی سزا کیوں بھگتے؟ یہ قانون سازی کی جائے کہ جس سب ڈویژن سے جتنی بجلی چوری ہوگی اس کی کٹوتی متعلقہ SDO اور اس کے ماتحت کام کرنے والے عملے کی تنخواہوں سے کی جائے گی۔ کسی کو بجلی کا 1 یونٹ بھی مفت نہیں ملے گا۔ اگر اس کے بعد بھی پاور سیکٹر کا خسارہ ختم نہیں ہوتا تو بجلی کے نرخ ضرور بڑھائیں۔ اگر کڑوی گولیاں نگلنی ضروری ہیں تو پھر سب کو اپنا حصہ وصول کرنا ہوگا۔ دوستو، اللہ تعالیٰ پاکستان کے حال پر رحم فرمائے۔ یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ نئی ویڈیو تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔